औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जूदि वल करम व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। इंसान के अंदर हमेशा एक ख्वाहिश रहती है किसी ऐसी शख्सियत के साथ की कि जिसका साथ इंसान को एक सिक्योरिटी का एहसास दिलाए, एक तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दिलाए और इंसान को ये एहसास दिलाए कि वो अकेला नहीं है। इंसान को वो एनर्जी महसूस हो हर तरह के हालात में कि घबराते क्यों हो, तुम अकेले नहीं हो। क्या आपको ज़िंदगी में कभी ऐसा महसूस हुआ कि आप बहुत अकेले हैं? एक खातून जो अकेली रहती हैं, उनसे किसी ने पूछा कि आपको अकेलापन महसूस नहीं होता? तो उन्होंने कहा कि मैं तो खुद को कभी अकेला महसूस करती ही नहीं हूँ, क्योंकि मुझे हमेशा महसूस होता है कि मेरा एक हाथ अल्लाह ने पकड़ा हुआ है और दूसरा हाथ करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तो अकेला तो वो बंदा होता है कि जिसके साथ कोई मेहरबान ना हो। मुझे कैरल शूलर याद आ गई। एक ट्रेनर हैं, रॉबर्ट एच शूलर, उनकी बेटी। एक बार ऐसा हुआ कि दौड़ के एक मुकाबले में उसने हिस्सा लिया, नौजवान लड़की, लेकिन उसकी एक टांग मसनूई थी। लोगों के लिए ये बड़ी हैरत की बात थी कि जी टांग इसकी मसनूई है और ये दौड़ के मुकाबले में हिस्सा ले रही है। तो वो उसको बड़े अजीब नज़रों से देखते थे। ऑब्वियसली वो सेंसिटिव थी, वो नोटिस करती थी इस चीज़ को, उसके लिए ये कोई नई बात नहीं थी। जब उसने मुकाबले में विन कर लिया, दौड़ के मुकाबले में, तो जब वो स्पीच दे रही थी, अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रही थी, तो उसने कहा कि जब मैं दौड़ के मुकाबले में हिस्सा ले रही थी तो मैंने देखा कि लोग मुझे आँखों के कोनों से देखते हैं और उन्हें मेरा दौड़ना, रेस में शरीक होना अजीब लग रहा था। लेकिन मैं एक बात बताऊं, ये जो एक टांग का मसनूई होना है, जो मैं एक टांग अपनी हादसे में गंवा बैठी और अब मसनूई टांग के सहारे में भागती हूँ, चलती हूँ, तो ये मेरे लिए एक ब्लेसिंग है, क्योंकि जब मैं चलती हूँ तो वो मेरे साथ चलता है, जो मेरा खालिक है, जो मेरा मालिक है, तो मैं उसको चलते हुए अपने साथ महसूस करती हूँ। अच्छे नाज़रीन, न जाने क्यों ये जो साथ का लफ्ज़ है ना, ये मुझे बड़ा हॉन्ट करता है। आपने देखा कि कूंजें इकट्ठे सफ़र करती हैं। अगर कोई कूंज अपनी डार से, अपने झुंड से जुदा हो जाए तो वो मर जाती है, वो अकेले सरवाइव नहीं कर पाती। ये जो अकेलापन होता है, ये बड़ा तकलीफ़देह होता है। हमारे घरों में बहुत से हमारे जो बुज़ुर्ग हैं, वो कहीं ना कहीं इसी अकलापे का शिकार हो जाते हैं। ये जो तवज्जो है इंसान को, ये जो किसी के साथ का एहसास है, ना सिर्फ वो एक मोहब्बत की अलामत है। साथ होना ये नहीं होता कि कोई हमें बस फिज़िकली नज़र आता रहे। असल में साथ होना ये होता है कि कोई आपको दूर रह के भी एहसास दिलाए कि आप उसके लिए अहम हैं, ख़ास हैं, आप अकेले नहीं हैं। बहुत से लोग साथ बज़ाहिर होते हैं लेकिन वो साथ नहीं होते, और बहुत से लोग दूर होते हैं लेकिन वो बहुत करीब होते हैं, साथ होते हैं। असल साथ वही है जो हमारे अंदर को वो तवानाई अता करता है कि जिसकी वजह से हमें अपने अंदर भी चरागा महसूस होता है, खलवतें भी जलवतें बन जाती हैं। आपने अशफाक अहमद की वो बुआ का किस्सा तो सुना होगा कि जो हमेशा रंगीली पीढ़ी अपने साथ रखती थी, और अशफाक साहब ने जब पूछा कि आप ये तो बताएं कि ये हमेशा रंगीली पीढ़ी क्यों रखती हैं, तो कहती हैं कि मैं जब बिल्कुल यंग एज में बेवा हो गई तो वहाँ हमारे गांव के मौलवी साहब मेरे पास आए और कहने लगे कि देखो, याद रखो, तुम पे बड़ा गम आ गया है, लेकिन इस पे सब्र करना, क्योंकि अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है।
تو وہ جو ایک سادہ سی عورت تھی، اس نے اس جملے کو کس طرح سے اپنی زندگی کا حصہ بنا لیا، اپنا اوڑھنا بچھونا بنا لیا، کہ وہ ہر وقت اس رنگیلی پیڑھی کی صورت میں اللہ کو اپنے ساتھ محسوس کرتی تھی۔ کچھ بھی کرتے ہوئے وہ اللہ سے باتیں کرتی تھی، اس سے مشورہ کرتی تھی، اس کو اپنے ساتھ ساتھ رکھتی تھی۔ یہ اس کا اپنا ایک انداز تھا۔ وہ رنگیلی پیڑھی کیا تھی؟ ایک سمبل تھا اللہ کے ساتھ ہونے کا اس کے لیے۔ ہر انسان کا اللہ سے اپنا ایک رشتہ ہے۔ ہم یہ تو پڑھتے ہیں ان اللہ مع الصابرین، تو ایسے ہی آج میں نے قرآن پاک میں سے سوچا کہ دیکھوں تو صحیح اور اللہ کن کن کے ساتھ ہے۔ 2 اور آیات جو مجھے ابھی یاد آ رہی ہیں، ایک سورہ النحل کی آیت جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے کہ اللہ متقین کے ساتھ ہے اور وہ جو محسنون ہیں ان کے ساتھ ہے۔ ایک اور آیت پھر میں نے دیکھی، اس میں بھی یہ تھا کہ جو تقوی والے ہیں اللہ ان کے ساتھ ہیں۔ یہ تو ہم اکثر سوچتے ہیں اور اکثر ہم سنتے ہیں کہ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، لیکن جو متقی ہیں، جو نیکی کرنے والے ہیں، جو احسان کرنے والے ہیں، اللہ ان کے بھی ساتھ ہے۔ تو اگر میں چاہتی ہوں کہ میں اللہ کو ہمیشہ اپنے ساتھ محسوس کروں تو مجھے مائنڈفل ہونا ہے۔ یہ مجھے سمجھ آتی ہے۔ اور مائنڈفل ہونا کیا ہے؟ کہ میں زندگی کے ہر قدم پہ اللہ کو اپنے ساتھ محسوس کرتے ہوئے ہر عمل اس طرح سے کروں جیسے وہ چاہتا ہے۔ ہر بات میں اس کی طرف دیکھوں، اس سے رجوع کروں، اس سے مشورہ کروں اپنے اندر ہی اندر، اور سوچوں کہ اگر میں یہ کروں، اگر یہ میں قدم اٹھاؤں تو اللہ کو کیسا لگے گا۔ تو بس اس کو ہر لمحہ اپنے ساتھ محسوس کرنا اور اکارڈنگلی ایکٹ کرنا، اکارڈنگلی بیہیو کرنا۔ مجھے تو یہی لگتا ہے کہ یہی ہے متقی ہونا۔ یہ جو ہم زندگی میں اکثر بہت ڈسٹرب ہو جاتے ہیں، بہت اکیلا پن محسوس کرتے ہیں، اس کی صرف ایک وجہ ہے کہ کہیں سگنلز ویک ہو جاتے ہیں، اللہ سے ہمارا جو رابطہ ہے وہ کمزور ہو جاتا ہے، کنیکشن کہیں ویک ہو جاتا ہے، تو وہ جو اندر ایک بے چینی ہے، خلا ہے، اکیلا پن ہے، وہ محسوس ہونے لگتا ہے۔ اب محسوس تو کریں، آنکھیں کھول کے یا کبھی آنکھیں بند کر کے چند لمحے، بلکہ ایک لمحہ اگر زیادہ وقت نہیں ملتا، محسوس کریں کہ وہ مجھے بہت پیار سے دیکھ رہا ہے، میرا جو خالق ہے، مالک ہے، اس میرا ہاتھ تھاما ہوا ہے، اور میں اکیلی تو ہوں ہی نہیں، وہ تو ہر لمحہ میرے ساتھ ہے۔ ساری دنیا بھی دھتکار دے، ساری دنیا بھی رد کر دے، تو یقین کیجئے اللہ وہ ہے کہ جو ہماری پکار پہ لبیک کہتا ہے، جس کی طرف ہم ایک قدم جائیں تو وہ 10 قدم آتا ہے، جس کی طرف ہم چل کے جائیں تو وہ بھاگ کے آتا ہے، دوڑ کے آتا ہے ہماری طرف، جو ہمیشہ ہمارے ساتھ ہے، جو شہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہے، جو ہمارے اپنے ہی اندر ہے، جو اتنا قریب ہو، اس کے ہوتے ہوئے کوئی انسان کیا اکیلا ہو سکتا ہے؟ تو کیوں اداس ہوتے ہیں؟ ذرا جھانکیں تو صحیح اپنے اندر، ذرا بات تو کریں اس سے۔ وہ جواب دیتا ہے، وہ رسپونڈ کرتا ہے، امیجیٹلی رسپونڈ کرتا ہے۔ اس کو اپنا ہاتھ پکڑائیں تو صحیح، وہ فوراً پکڑے گا۔ اسے کہیں تو صحیح آئی مس یو، تو وہ ضرور کہتا ہے آئی مس یو ٹو۔ کوئی بھی آپ کے ساتھ نہ ہو، یقین کیجئے وہ ساتھ ہی ہے، وہ پاس ہی ہے، تو پھر کیا گھبرانا، پھر کیسی تنہائی، پھر کیسا اکیلا پن۔ کیا کہتے ہیں جناب آپ؟ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلی آلہ و صحبہ وبارک وسلم۔